पाक अमरीका ताल्लुकात का नया दौर। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की गैर रस्मी मुलाकात, खुशगवार जुमलों का तबादला। शहबाज शरीफ आज अमरीकी सदर के इशाइये में शिरकत करेंगे। कल वाशिंगटन में डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात मुतवक्के। दो तरफा ताल्लुकात, तिजारत और सरमायाकारी समेत इलाकाई और बैनुल-अक़वामी अमूर पर तबादला ख्याल किया जाएगा। गज़ा जंग के खात्मे के लिए कोशिशें। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ समेत 8 मुस्लिम ममालिक के सरबराहान की अमरीकी सदर से मुलाकात। शहबाज शरीफ 26 सितंबर को जनरल असम्बली से खिताब करेंगे। फ़लस्तीन और मकबूजा कश्मीर के मज़लूम अवाम का मुक़द्दमा दुनिया के सामने रखेंगे। वज़ीर आज़म से MD-IMF क्रिस्टालिना जॉर्जिवा की मुलाकात। आलमी मालियाती इदारे की तामीरी शराकतदारी और बरवक्त हिमायत का इतराफ़। कहा, इस्लाहात की बदौलत पाकिस्तानी मईशत मुस्तहकम हो रही है। वज़ीर आज़म से आलमी बैंक के सदर अजय बंगा की भी मुलाकात। जामे इस्लाहाती एजेंडे पर तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म बोले, रिफॉर्म्स ने पाकिस्तान को मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम की तरफ गामज़न कर दिया। फ़लस्तीन को तस्लीम करना हमास के लिए ज़बरदस्त इनाम होगा। मज़ाहमती तंजीम तमाम यरगमालियों को रिहा करे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का जनरल असम्बली से खिताब। कहा, गज़ा जंग अब बंद हो जानी चाहिए, फ़लस्तीनी रियासत भी कायम होनी चाहिए, लेकिन हमास की कोई गुंजाइश नहीं। सदर ट्रंप नोबेल इनाम चाहते हैं तो गज़ा जंग रुकवाएं। फ्रांसीसी सदर का मशवरा। कहा, फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करना हमास को फ़ायदा पहुँचाना नहीं। अगर इसराइल ने पाबंदियाँ लगाईं तो जवाब देने के लिए तैयार हैं। कत्ले आम पर खामोश नहीं रहेंगे। न्यूयॉर्क में OIC राबता ग्रुप बराए अफगानिस्तान की बैठक। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के साथ तिजारत और बैंकारी के निज़ाम को बहाल करने और माहिरीन के वर्किंग ग्रुप के क़याम की तजवीज़ दे दी। इसहाक डार बोले, अफगानिस्तान को तनहा नहीं छोड़ा जा सकता। OIC ममालिक इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर गैर मशरूत इमदाद दें। नायब वज़ीर-ए-आज़म का अफगानिस्तान की सरजमीन पर दहशतगर्द गिरोहों की मौजूदगी पर तशवीश का इजहार। अफगान हुक्काम से ठोस और काबिल तस्दीक इक़दामात का मुतालबा। पंजाब में कोई अब बेवाओं और यतीमों की जमीन पर कब्जा नहीं कर सकेगा। खुसूसी ट्राइब्यूनल और खुसूसी अदालतें बना रहे हैं। 90 दिन के अंदर जमीन पर कब्जे का फैसला होगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का ऐलान। कहा, पंजाब ने मुल्क को गवर्नेंस का नया मॉडल दिया। नाजायज मुनाफाखोरी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं। गंदुम, आटा, सब्जी और रोटी की सरकारी कीमत को यकीनी बनाना है। पैरा के एहलकार खुद पर रिश्वत को हराम समझे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की पंजाब इन्फोर्समेंट एंड रेगुलेटरी अथॉरिटी की पासिंग आउट परेड में शिरकत। अफसरान में एजाज़ात तकसीम किए। अगर ना तजुर्बाकार होते तो सबसे बड़ा इनखला ऑपरेशन मुमकिन ना होता। बिलावल भुट्टो पंजाब हुकूमत की तारीफ करते हैं तो शर्जील मेमन को अपने चेयरमैन से इख्तलाफ क्यों? ख्वाजा सलमान रफ़ी का सवाल। कहा, पंजाब के देहात और शहरों ने सिंध के लिए दबाव बर्दाश्त किया। अगर सिंध में 15 लाख क्यूसिक पानी आता तो सुपर फ्लड आ जाता। और फिटनेस सर्टिफिकेट, गाड़ियों की मुकर्ररा उम्र की हद और जदीद हिफाजती निज़ाम अब लाजमी होगा। सिंध मोटर व्हीकल रूल्स में तरामीम कर दी गई। शर्जील इनाम मेमन कहते हैं, खिलाफ वर्जी की सूरत में गाड़ी मालिकान पर भारी जुर्माना होगा। गजा में अब जंग बंद हो जानी चाहिए। फ़लस्तीन को तस्लीम करना हमास के लिए ज़बरदस्त इनाम होगा। मज़ाहमती तंजीम तमाम यरगमालियों को रिहा करे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का जनरल असम्बली से खिताब। कहा, अक़वाम मुत्तहिदा ने अमन के लिए कोई किरदार अदा नहीं किया। जंग बंदी के मौके पर आलमी इदारा कहा था इस्लाहात करेंगे। ईरान खित्ते में दहशत गर्दी का जिम्मेदार, कभी जौहरी हथियार बनाने नहीं देंगे। भारत रूसी तेल खरीद कर प्यूटन को मजबूत कर रहा है। यूरोपीय ममालिक की जानिब से खरीदारी भी शर्मनाक। चीन भी यूक्रेन जंग का बड़ा सहूलतकार है। अमरीकी सदर की फिर रूस पर भारी टैरिफ की वार्निंग। ट्रंप का बड़े फोरम पर भी पाक भारत समेत 7 जंगें रुकवाने का तज़किरा। सदर ट्रंप ने क्लाइमेट चेंज को फरेब करार दे दिया। माहौलियाती माहिरीन पर शदीद तनकीद। टेलीप्रॉम्प्टर खराब होने पर ट्रंप का इजहार नाराजगी। सदर डोनाल्ड ट्रंप नोबेल इनाम चाहते हैं तो गजा जंग रुकवाएं। फ्रांसीसी सदर का मशवरा। कहा, फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करना हमास को फ़ायदा पहुँचाना नहीं। अगर इसराइल ने पाबंदियाँ लगाईं तो जवाब देने के लिए तैयार हैं।
قتل عام پر خاموش نہیں رہیں گے، فرانسیسی صدر کی امریکی ہم منصب سے ملاقات، غزہ جنگ بندی سے متعلق بات چیت، بولے حماس کے خاتمے کے لیے تدبیریں ناکام ہو گئیں، اعلیٰ کمانڈرز کی ہلاکت کے باوجود اسے ختم نہیں کیا جا سکا۔ ترک صدر کی عالمی برادری کا ضمیر جگانے کی کوشش، جنرل اسمبلی اجلاس سے خطاب کے دوران غزہ میں بھوک سے بلکتے بچوں کی تصاویر دکھا دی، کہا معصوم فلسطینیوں کے قتل عام میں ملوث اسرائیل کو دوسروں کی خود مختاری کی پرواہ نہیں، فلسطینی ریاست کا تصور دفن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، امن کے حصول کا وقت آ گیا، کشمیریوں کے حق خود ارادیت کا بھی مطالبہ، اردن کے شاہ عبداللہ نے کہا فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنا انعام نہیں، فلسطینیوں کا حق ہے، امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی نے دوحہ پر اسرائیلی حملہ ریاستی دہشت گردی قرار دے دیا۔ غزہ انسانیت کے ساتھ ساتھ عالمی ضمیر کے لیے قبرستان بن چکا، انسانی حقوق کی سنگین ترین خلاف ورزیاں جاری، فلسطینی عوام المیہ کا سامنا کر رہے ہیں، اسحاق ڈار کا فوری جنگ بندی پر زور، کہا پاکستان دو ریاستی حل سے متعلق کانفرنس کا خیر مقدم کرتا ہے، نیو یارک میں نائب وزیر اعظم سے لتھوینیا کے قائم مقام وزیر خارجہ کی ملاقات، دونوں ممالک کے درمیان دوہرے ٹیکس سے بچاؤ اور مالی بدعنوانی کی روک تھام کے کنونشن پر دستخط۔ لاہور میں پنجاب انفورسمنٹ اینڈ ریگولیٹری اتھارٹی کی پاسنگ آؤٹ پریڈ، وزیر اعلیٰ پنجاب نے معائنہ کیا، افسران میں اعزازات تقسیم، پنجاب نے ملک کو گورننس کا نیا ماڈل دیا، ناجائز منافع خوری کسی صورت برداشت نہیں، گندم، آٹا، سبزی اور روٹی کی سرکاری قیمت کو یقینی بنانا ہے، پیرا کے اہلکار خود پر رشوت کو حرام سمجھیں۔ سوشل میڈیا کو دیکھ کر عدالت نہیں چلا سکتے، کمرہ عدالت سے باہر جو ہو رہا ہے اس پر بات نہیں کریں گے، عدالتی روسٹر ذاتی سکورنگ کے لیے استعمال نہیں ہونے دیں گے، نجی کمپنی کے الیکشن سے متعلق درخواست کی سماعت کے دوران سپریم کورٹ کے جسٹس نعیم افغان کے ریمارکس۔ دریائے سندھ کوٹری کے مقام پر درمیانے درجے کا سیلاب، کوٹری بیراج پر پانی کا بہاؤ 3,98,000 کیوسک، ٹھٹھا میں سجاول پل کے قریب کئی دیہات سیلابی پانی کی لپیٹ میں، گاؤں یار محمد اور اللہ ڈنو میر بھر میں 100 سے زائد گھر زیر آب، کنڈیارو کے قریب کئی دیہات زیر آب، زمینی رابطہ منقطع۔ سندھ کے 14 اضلاع کی 28 نشستوں پر ضمنی بلدیاتی انتخابات کے لیے ووٹنگ جاری، سیکیورٹی کے سخت اقدامات، پولنگ شام 4 بجے تک جاری رہے گی، کراچی کے 3 اضلاع میں پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی کے امیدواروں کے درمیان سخت مقابلہ متوقع۔ مستونگ میں جعفر ایکسپریس پر حملہ، 4 بوگیاں پٹری سے اتر گئی، متعدد مسافر زخمی، کوئٹہ منتقل، سیکیورٹی فورسز کا علاقے کو گھیرے میں لے کر سرچ آپریشن۔ غزہ سٹی پر اسرائیلی فوج کا 2 اطراف سے حملہ، قابض فورسز کا القدس اسپتال کا محاصرہ، الشفا اسپتال سے صرف 500 میٹر دور اردن نے اپنا فیلڈ اسپتال بند کر دیا، سینکڑوں مریضوں اور زخمیوں کی جان خطرے میں، 24 گھنٹے کے دوران مزید 38 فلسطینی شہید، تعداد 65,382 ہو گئی، گلوبل سمود فلوٹیلا پر اسرائیل کے ڈرون اور کیمیائی حملے، 4 کشتیوں کو نشانہ بنایا گیا، شرکا سفر جاری رکھنے کے لیے پرعزم۔ سمندری طوفان راگاسا نے تباہی مچا دی، تائیوان میں 14 افراد ہلاک، 152 لاپتہ، ہانگ کانگ شہر مکمل بند، ریڈ الرٹ جاری، تیز ہواؤں سے درخت اکھڑ گئے، ساحلی علاقوں سے ہزاروں افراد کا انخلاء، سپر ٹائفون چین کی جانب بڑھنے لگا۔ ایشیا کپ کے فائنل کی پہلے رکاوٹ عبور، پاکستان نے سپر 4 مرحلے میں سری لنکا کو 5 وکٹوں سے ہرا دیا، 134 رنز کا ہدف 18 اوورز میں پورا، محمد نواز نے 18ویں اوور میں 3 چھکے لگا کر کامیابی دلائی، پاکستان کا مڈل آرڈر ایک بار پھر ناکام، 80 رنز پر 5 وکٹیں گری تو حسین طلعت اور محمد نواز نے سنبھالا، ناقابل شکست 58 رنز کی میچ وننگ پارٹنرشپ، اسپنر ابرار احمد نے ہسرنگا کو آؤٹ کر کے نقل اتاری، کامنٹیٹر نے بھی کاپی کیا، ویڈیو وائرل۔
एशिया कप के फाइनल तक रसाई की जंग में आज भारत और बांग्लादेश की टीमों में जोर का जोड़ पड़ेगा। दोनों टीमें सुपर 4 मरहले में एक एक मैच जीत चुकी हैं। भारत ने पाकिस्तान और बांग्लादेश ने श्रीलंका को हराया था। इंग्लिश फुटबॉल लीग कप में ब्राइटन का छक्का बर्नस्ले को 6-0 से हरा दिया। डियागो गोमेज ने 4 गोल्स दाग दिए। मैच के आगाज पर मारूफ अंपायर डिकी बर्ड की याद में 1 मिनट की खामोशी। लिवरपूल ने साउथहैम्पटन को 2-1 से जेर किया। और चेंगटू ओपन टेनिस टूर्नामेंट के फाइनल में अपसेट। क्वालिफायर खिलाड़ी चिली के टाबिलो ने वर्ल्ड नंबर 9 इटली के लोरेंजो को हराकर टाइटल जीत लिया। हैंगजू ओपन टेनिस के फाइनल में कजाकिस्तान के अलेक्जेंडर ने फ्रांस के वैलेंटाइन को हराकर टाइटल अपने नाम किया।